2015 में ब्रिज ऑफ स्पाइज नामी हॉलीवुड मूवी रिलीज हुई जो 60 की दहाई में अमेरिका और रूस के दरमियान जारी सर्द जंग के वाकयात पर थी। इस फिल्म में दिखाया गया है कि अमेरिकी CIA न्यूयॉर्क में एक निहायत प्रोफेशनल रूसी जासूस को गिरफ्तार कर लेते हैं जो ये तो तस्लीम कर लेता है कि वो जासूस है, लेकिन इसके आगे कुछ नहीं बताता। फिल्म का मरकजी किरदार टॉम हैंक्स नामी मशहूर अदाकार ने प्ले किया है, जिसमें वो उस जासूस का वकील बनकर पहले उसे मौत की सजा से बचाता है और फिर रूस के साथ एक डील करके उनकी कैद में एक अमेरिकी पायलट की रिहाई के बदले इस रूसी जासूस को रिहा करवाता है। फिल्म में दिखाया जाता है कि कैसे पूरी अमेरिकी आवाम इस रूसी जासूस के खिलाफ होती है और मुतालिबा करती है कि उसे बरकी कुर्सी पर बिठा दिया जाए। एक मौके पर आर्ग्यूमेंट करते हुए टॉम हैंक्स अमेरिकी हुकाम से कहता है कि वो रूसी जासूस एक प्रोफेशनल शख्स है जो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था और ये उसे इज्जत देने के लिए काफी है। अगर आपका कोई जासूस रूस के हाथ आ जाता तो क्या आप नहीं चाहेंगे कि उसके साथ भी अच्छा बर्ताव किया जाए। दोस्तों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस बिला ताखिर मिलती रहें। और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। तो दोस्तों, आइए असल वाक़े की तरफ, जो हाल में पकड़ा जाने वाला भारतीय जासूस कुलभूषण यादव का है। हुसैन मुबारक पटेल ये उसका फर्जी नाम था, जिसका असल नाम है कुलभूषण यादव। ये भारतीय शहर मुंबई के इलाके सिल्वर ओक नंदानी गार्डन्स का रिहायशी था। पिछले 25 वर्षों से भारतीय सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस इदारों में काम करता रहा। इसने 1991 में भारतीय नेवी में मुलाजिमत इख्तियार की। ये नेवल इंटेलिजेंस में कमांडर रैंक का ऑफिसर रहा और उसके बाद भारतीय खुफिया इदारे रॉ का कारिंदा हो गया। ये ईरान की बंदरगाह चाबहार पर काम करता रहा। ये ईरानियन वीजे पर अफगानिस्तान में दाखिल हुआ और अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में। इसने पाकिस्तान का जाली शनाख्ती कार्ड बनवाया और उसके बलबूते पर बलूचिस्तान में पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियां शुरू कर दी। ये हुसैन मुबारक पटेल के अलावा मुबारक हुसैन, हसन बलोच और इमदादुल्लाह के फर्जी नामों से भी काम करता रहा। इसने बलूचिस्तान के इलाके वध के रिहायशी हाजी बलोच से रास्ते उस्तवार किए और हाजी बलोच भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों का सहूलतकार था। ये मुल्क दुश्मन एजेंसियों, कलदम तंजीमों और दाइश का आलाकार था। ये दहशतगर्दों को माली और लॉजिस्टिक सपोर्ट फराहम करता। सानेहाए सफूरा में बस पर होने वाली फायरिंग से 45 अफराद के कातिल भी इसी हाजी बलोच से राब्ते में थे और ये कुलभूषण यादव भी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए इसी हाजी बलोच से मदद लेता रहा। इसका असल टारगेट इक्तसादी राहदारी को नाकाम बनाना था। इसके लिए ये पाकिस्तान में दहशतगर्दी की मंसूबाबंदी करता था। मकामी लोगों को खरीद कर उन्हें इस्तेमाल करके भारतीय अज़ाइम की राह हमवार करता रहा। इसी तरह कराची में कत्ल गारतगरी और फसादात फैलाने के लिए भी सरगर्म था। कुलभूषण ने पाकिस्तान में अपनी बाकायदा सरगर्मियों का आगाज 2002 में किया। इंडियन पार्लियामेंट पर हुए अटैक के बाद जब दोनों ममालिक की फौजें आमने सामने आ चुकी थीं, उन दिनों कुलभूषण ने एक छोटे मुसलमान ताजिर के भेस में पाकिस्तान में कदम रखा जिसके पास ईरान में जारी कारोबार की दस्तावेजात मौजूद थी। ये वो वक्त था जब मुशर्रफ अपनी बका की जंग लड़ रहा था और उसकी सारी तवज्जो अफगान वॉर और अमरीकी कोऑर्डिनेशन पर लगी हुई थी। उन दिनों सैकड़ों भारतीय जासूस पाकिस्तान में दाखिल हुए और मुख्तलिफ शहरों में कार्रवाइयों में लग गए। कुलभूषण के पास सबसे अहम टास्क था। बतौर इंडियन नेवी ऑफिसर ये बंदरगाहों की दिफाई और माशी अहमियत से वाकिफ था। चुनाचे इसे गवादर, पसनी और कराची की बंदरगाहों वाले इलाकों की कमान सौंपी गई। कुलभूषण जेम्स बॉन्ड टाइप के मार धाड़ करने वाला जासूस नहीं था, बल्कि ये एक स्ट्रेटेजिस्ट और मंसूबा साज था। कुलभूषण ने बलूचिस्तान के नाराज अनासिर से राब्ता उस्तवार करना शुरू किया और उन्हें मुख्तलिफ जराए से माली और असलहे की सूरत में इमदाद फराहम करना शुरू किया। कुलभूषण हर दूसरे महीने ईरान जाया करता था, जहां वो अपने मिशन का स्टेटस अपडेट करता और नए अहकामात वसूल करता। 2006 में कुलभूषण हमारी एजेंसियों की नजर में आ चुका था। जब उन्हें उसकी सरगर्मियों को पता चला तो फौरी रद्द अमल के तौर पर मुतल्लिका हुकाम की रातों की नींद उड़ गई। फिर आहिस्ता आहिस्ता तफसीलात इकट्ठी करना शुरू की। एक एक करके कुलभूषण के सहूलतकारों पर नजर रखना शुरू किया।
پھر آہستہ آہستہ ناراض بلوچ طلبہ گروپس میں اپنے بندے شامل کر کے کلبھوشن کے ساتھ رابطے میں لائے گئے۔ اس کام میں کم و بیش 2 سال لگ گئے۔ 2008 تک کلبھوشن کافی حد تک مطمئن ہو چکا تھا اور اسے لگا کہ وہ اپنے مشن میں کامیابی حاصل کر رہا ہے۔ کلبھوشن کی تفصیلات بارڈر سیکیورٹی فورسز کے پاس آ چکی تھیں، لیکن انہیں ہدایات تھیں کہ وہ اس کی آمد و رفت میں کوئی تعطل نہ ڈالیں۔ 2010 تک کلبھوشن کے زیادہ تر کانٹیکٹ پرسنز ہماری ایجنسیوں کے خفیہ لوگ ہی تھے، جو اسے غلط سلط معلومات فراہم کر کے اس کا اعتماد حاصل کر چکے تھے۔ پھر ایک وقت یہ بھی آیا کہ کلبھوشن کا اعتماد حاصل کرنے والے چند لوگوں کو انڈیا بھجوانے کا بندوبست کیا گیا تاکہ وہ براہ راست انڈین کمان میں آ کر زیادہ مؤثر کارروائیاں کر سکیں۔ اس وقت کا ہماری ایجنسیوں کو کئی سالوں سے انتظار تھا۔ پھر یوں ہوا کہ 80 کے قریب لوگوں کو مختلف اوقات میں دبئی اور ایران کے راستے انڈیا بھجوایا گیا، جہاں ان کا استقبال بھارتی خفیہ ایجنسی کے اعلیٰ حکام نے کیا اور ان کے ساتھ اپنے لانگ ٹرم پلان شیئر کیے۔ ناراض بلوچ تنظیموں کے بھیس میں چھپے ہماری ایجنسیوں کے یہ لوگ بھارتی حکام کا اعتماد حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس دوران کلبھوشن کو ہر طرح سے سہولیات فراہم کی گئیں۔ 10 سالوں کے عرصے میں وہ بہت حد تک مطمئن ہو چکا تھا کہ اب اس کے پکڑے جانے کا امکان نہیں، لیکن اس دوران اس کی ہر ایک موو پر ہماری نظر تھی۔ پچھلے کچھ سالوں سے انڈین حکام کو کلبھوشن سے کچھ شکایات بھی آنا شروع ہوئیں۔ اس کی دی گئی انٹیلیجنس، بالخصوص گوادر رپورٹ کے حوالے سے دی گئی معلومات زیادہ تر غلط ثابت ہوئی۔ اسی طرح وہ تمام ناراض بلوچ جو کئی بار انڈیا جا چکے تھے اور در حقیقت پاکستانی ایجنسی کے لیے کام کرتے تھے، اب ایک ایک کر کے وہ بھی منظر سے غائب ہوتے جا رہے تھے۔ ان لوگوں نے 150 سے زائد لوگ ٹریننگ کے لیے انڈیا بھجوائے، جن کا کوئی ریکارڈ انڈین حکام کے پاس نہ تھا، اور یہ بھی ایک بہت الارمنگ صورتحال بن چکی تھی۔ اب کلبھوشن پر دباؤ بڑھنا شروع ہو گیا۔ پرویز کیانی کے آرمی چیف بننے کے بعد انڈین جاسوسوں کا پاکستان میں داخلہ تقریباً ناممکن سا ہو گیا تھا۔ راحیل شریف کے آرمی چیف بننے کے بعد مجموعی طور پر فوج اور عوام کا مورال بہت بلند ہو گیا، جو کہ انڈیا کے لیے قابل قبول نہ تھا۔ پھر یوں ہوا کہ پاکستان میں نواز شریف کی حکومت آ گئی اور انڈیا میں مودی سرکار۔ مودی جو ازل سے پاکستان اور مسلمانوں کا دشمن تھا، اس نے اچانک نواز شریف سے پیار بھرے تعلقات بڑھانے شروع کر دیے۔ میاں صاحب ایک ازلی بے وقوف اور تاجر شخص مودی کی چال میں آ گئے۔ پھر میاں صاحب کی فیملی کو انڈیا کی کاروباری شخصیات کے ساتھ رابطے میں لایا گیا۔ میاں برادران کے بیٹوں کو بھارتی صنعت کاروں نے ایسی کاروباری آفرز کی کہ وہ اپنے ہوش کھو بیٹھے اور انڈیا کے ساتھ اپنے تعلقات استوار کرنے میں لگ گئے۔ بارڈر پر کیسی بھی صورتحال کیوں نہ ہو، میاں صاحب کی فیملی کے مودی کے ساتھ تعلقات خوشگوار ہی رہے۔ چند ماہ پہلے نواز شریف کی پوتی کی شادی پر مودی اور بھارتی کاروباری شخصیات کی آمد اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی۔ پچھلے 2 سالوں میں شریف فیملی کی فیکٹریوں میں جدید ٹیکنالوجی کی تنصیبات کے لیے بھارتی ماہرین کی سروسز نہایت واجبی داموں پر فراہم کی گئیں۔ چنیوٹ میں واقع ایک فیکٹری کے ساتھ لگے پاور پلانٹ میں 37 بھارتی ماہرین کام کرتے رہے، جن کو ویزا براہ راست وزیر اعظم کے حکم سے جاری ہوتا تھا۔ 2015 تک کلبھوشن پاکستان اور انڈین حکام کے لیے ایجنسیوں کی ٹرم میں تقریباً ایکسپائرڈ ہو چکا تھا، اور اب ہمارے حکام اس سے جان چھڑوانے کے چکر میں تھے۔ مبارک حسین پٹیل یا کلبھوشن یادو کو پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں نے 3 مارچ 2016 کو بلوچستان کے علاقے ماشکیل سے گرفتار کیا، اور اس کے بعد انکشافات کا ایک نہ رکنے والا سلسلہ شروع ہو گیا۔ کلبھوشن یادو کے مطابق وہ انڈین نیوی کا حاضر سروس آفیسر ہے۔ دوران تفتیش اس نے بلوچستان اور کراچی میں دہشت گردی کی وارداتیں کرنے کا اعتراف کیا۔ اس نے تسلیم کیا کہ وہ بھارتی نیوی کا حاضر سروس کمانڈر ہے، اور اس کا بڑا ہدف اقتصادی راہداری کے منصوبے کو ناکام بنانا تھا۔ لیکن پھر پچھلے چند مہینوں میں بھارتی جاسوسوں کی ایک نئے نیٹ ورک کا پتہ چلا، جو کہ ٹیکنالوجی ایکسپرٹس کے ویزوں پر پاکستان میں سرگرم تھا۔ اس پر ہماری ایجنسیوں نے کلبھوشن کو سامنے لانے کا فیصلہ کیا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ان تمام جاسوسوں کو ایک ایک کر کے پکڑا گیا ہے اور بتایا یہی گیا ہے کہ ان کی نشاندہی کلبھوشن نے کی تھی، حالانکہ کلبھوشن کے فرشتوں کو بھی ان بھارتی جاسوسوں کی خبر نہیں تھی۔ ہمیں ان کا پتہ کیسے چلا، یہ جاننے کے لیے آئنسٹائن ہونا ضروری نہیں۔
इनकी वजह वो 150 के करीब नाराज बलोच थे जो अब तक इंडियन हुकाम की रातों की नींद और दिन का चैन उड़ा चुके हैं। अब सिर्फ एक बात की खुशी है कि हमारी एजेंसियों ने ब्रिज ऑफ स्पाइज में बताई गई रिवायात के मुताबिक कुलभूषण को एक जासूस का प्रोटोकॉल ही दिया है और उसके साथ बहुत अच्छा सलूक इख्तियार किया है। इस तमाम वाक़े में परवेज मुशर्रफ और नवाज शरीफ का क्या कसूर है? ये दोनों पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ कभी नहीं मिलेंगे, लेकिन मुशर्रफ को उसकी सियासी और नवाज शरीफ को उसकी कारोबारी मजबूरियां ले बैठी। मुशर्रफ दौर में भारतीय जासूसों की बिला रोक टोक आमदोरफ्त शुरू हुई और मियां साहब ने अपने कारोबार की लालच में इन जासूसों को मुल्क में दाखिल होने दिया। वो तो भला हो कि हमारी एजेंसियां चौकन्नी थीं और हम किसी बड़े नुकसान से बच गए। कुछ अर्सा पहले ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान के मौके पर कुलभूषण की खबरें क्यों शाया की गईं? अब इंडिया के साथ साथ ईरान के भी पेच कसने का वक्त आ गया है और ईरान किसी खुशफहमी में न रहे। पाकिस्तान कोई खलीजी रियासत नहीं जिसे वो अपने घर की भेड़ समझ ले। हम वक्त पड़ने पर शेर और उकाब से ज्यादा सुर्रत और ताकत के साथ शिकार करने की सलाहियत रखते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोस बिला ताखिर मिलती रहें। और कमेंट करके हमें बताइए कि कुलभूषण के केस को आप किस नज़र से देखते हैं और इस पर किए गए फैसले पर आपकी क्या राय है। हम मजीद वीडियोस लेकर जल्दी हाजिर होंगे।